बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि मुझको हुक्म हुआ है कि मैं इंदाम जन्नतुल बकी की तारीख़ और उसका थोड़ा बहुत पस मंज़र आपके सामने बयान करूं और लखनऊ में होने वाले एहतजाज जो इंदाम जन्नतुल बकी और उसकी तामीर नौ के लिए होते हैं उनके ऊपर कुछ रोशनी डालूं बतौर सहाफ़ी। तो मैं आपके सामने ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि सन 1924 और 26 के दरमियान एक पॉलिटिकल चेंजेस हो रहे थे, कुछ सियासी बदलाव हो रहे थे हिजाज़ की ज़मीन पे, जिसको आज हम सऊदी अरेबिया कहते हैं। साम्राज्यवाद ये चाहता था कि वहाँ पर कुछ ऐसे लोग हुकूमत में आए, इख्तिदार में आए, जिनको वो अपने इशारों पर चला सके। एक तरीक़ा था ये कि पूरी मुस्लिम ममालिक के ऊपर, पूरी मुस्लिम आबादी के ऊपर दुनिया भर की वो हुकूमत कर सके। ज़ाहिर सी बात है ये मुमकिन नहीं था कि अगर कोई गैर मुसलमान वहाँ के ऊपर हुकूमत में आता जो ज़ाहिरन कलमा गो ना होता, और तो उसके कंट्रोल में सारी मुस्लिम आबादी दुनिया की आ पाती। इसी वजह से साम्राज्यवाद ने एक सियासत चली, एक कॉन्स्पिरेसी चली और आले सऊद जिन्हें हम कहते हैं, सऊदी मोनार्की जो आज भी जिनकी हुकूमत वहाँ पर कायम है, उनकी हुकूमत को सऊदी अरब में कायम करवा दिया। अरब की हुकूमत कायम होते ही सबसे पहले वहाँ पर एक चेंजेस ये आए कि वहाँ पे जगहों के नाम बदले गए। मदीना जिसे आज हम बोलते हैं वो कभी यसरब हुआ करता था, उसे यसरब से मदीना किया गया, हिजाज को मक्का किया गया और टोटल वो सऊदी अरब की हुकूमत, उन्हीं ने अपना नाम भी उसमें जोड़ दिया आले सऊद ने, और वो सऊदी अरब की किंगडम बन गई। और वहाँ से कोशिश ये शुरू की गई कि दुनिया भर में फैले हुए तमाम मुसलमानों को उसके साथ जोड़ दिया गया है। जाहिर सी बात है कि ये तो मुमकिन नहीं था कि सारे मुसलमान एक साथ सऊदी अरब के साथ आ जाते, कहीं ना कहीं उनकी मुखालफत भी होना लाजमी थी। लेकिन उन्हीं ने इस बीच एक पॉलिसी ये चली कि मुसलमानों में जो अक़लियत का फ़िरक़ा था उसको टारगेट करना शुरू किया और उसके नज़रिए को टारगेट, उसकी आइडियोलॉजी को टारगेट करना शुरू किया। और इसी को टारगेट करने में अपने इक़्तिदार में आते ही जन्नतुल बकी जो एक बहुत बड़ा सेंटर था, एक ऐसा कब्रिस्तान था जिसमें आलम इस्लाम की बड़ी अजीम हस्तियाँ आराम कर रही थीं, उसको मुनज़्ज़म कर दिया। और उसके मुनज़्ज़म करने के बाद उन्हीं ने अपनी आइडियोलॉजी को धीरे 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 पूरी दुनिया में फैलाना शुरू किया। और उस आइडियोलॉजी और एक्सट्रीमिज़म का नतीजा ही अगर आज की दुनिया में हम देखें तो ये दाइश और ISIS है। क्योंकि अगर आप 1926 की तारीख को नहीं पढ़ रहे हैं, तब भी अगर आज के अखबारात भी आप पढ़ रहे हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जिस तरीके से इंदाम जन्नतुल बकी हुआ, उसी तरीके से जब इराक़ और सीरिया के अंदर ISIS की एंट्री होती है तो उसी एंट्री के साथ साथ वहाँ के आसार मिटाए जाने लगते हैं। इसके माने कि ये जो 1926 की रिजीम थी आले सऊद की, वही आइडियोलॉजी जब फल फूल के जवान होती है तो वो ISIS बन जाती है। अब ये बात चली कि लखनऊ में अगर बात की जाए एहतजाज की, तो लखनऊ में काफ़ी एहतजाज होते हैं। और मैं आपको सबसे पहले ये चीज़ बता दूं कि इन एहतजाज के पीछे की फ़िलासफ़ी क्या है, इसके पीछे सोच क्या है। देखिए, सोच ये है कि 20वीं रमज़ान सन 40 हिजरी को जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम बज़ाहिर इस दुनिया से रुखसत हो रहे थे तो उस वक्त उन्हीं ने एक वसीयत फरमाई अपने खानवादे के लोगों को, अपने अहले बैत को, और उनके ज़रिए ये वसीयत सारी दुनिया के आलम, मैं ये नहीं कहूँगा आलम इस्लाम, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए ये वसीयत थी। और उन्हीं ने इसके अंदर फरमाया कि हमेशा जालिम की मुखालफत करते रहना और मजलूम की हिमायत करते रहना। अगर लखनऊ में होने वाले एहतजाज की मुख्तसर तारीख को देखें तो लखनऊ में रोज़ा फातिमा जो ज़ेर एहतमाम है एक अंजुमन के, अंजुमन शमशीर हैदरी के, यहाँ भी अलम बरामद होते हैं और 8 शव्वाल को अज़ादारी होती है, अंजुमन हाय मातमी मातम करती है। इसके अलावा सबसे कदीमी जो एहतजाज है जिसको हम लोग लखनऊ में बैतुल माल का अशरा कहते हैं। बैतुल माल के अशरे की तारीख ये है कि क्योंकि जाहिर सी बात है 1926 में रोज़ा मुनज़्ज़म हुआ था, उस ज़माने में कोई कम्युनिकेशन नहीं था, आज की तरह व्हाट्सएप नहीं थे, फेसबुक नहीं था, हत्ता कि टेलीफोन की भी इतनी फैसिलिटी नहीं थी। तो लखनऊ ये खबर आते आते तकरीबन 2-3 महीने लग गए। मुहर्रम के महीने में जब ये खबर आई तो यहाँ के उलमा ने यह फैसला किया कि लखनऊ में जितनी मातमी अंजुमने हैं, जितने मातमी इदारे हैं, ये सब लोग अपनी महल्लों से, अपने इलाकों से, मसाजिद से, मामबाड़ों से
علم برآمد کریں گے اور علم برآمد کر کے جھاؤلال کے امام باڑے جو لکھنؤ کی ہردوئی روڈ جو کہلاتی ہے اس پہ واقع ہے وہاں آئیں گے۔ یہ بھی ہم آپ کو تاریخ بتاتے ہیں کہ جھاؤلال کا امام باڑہ کسی مسلمان کا نہیں، جھاؤلال کا بنوایا ہوا ہے۔ جھاؤلال کا امام باڑہ بیت المال کا امام باڑہ اس لیے کہلاتا ہے کیونکہ جھاؤلال جو تھے اودھ کی حکومت میں فائنانس منسٹر تھے، اور فائنانس جو ہوتا ہے وہ بیت المال ہوتا ہے، اس لیے اسے جھاؤلال کا امام باڑہ کہتے ہیں۔ تو ساری انجمنیں آتی تھی۔ بہرحال جب عزاداری کے اوپر پابندی لگ گئی، لیکن یہ احتجاج کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ صفر مہینے کے جو اسلامی کیلنڈر کا دوسرا مہینہ ہے، اس کی پہلی اتوار کو آج بھی بدستور وہاں پر ایک احتجاج ہوتا ہے۔ تمام انجمن ہائے ماتمی جو لکھنؤ کی ہیں وہ اپنے علم مبارک کے ساتھ آتی ہیں، ماتم کرتی ہیں، نوحہ کرتی ہیں، گویا کہ یہ جو اس دن کی عزاداری ہے جسے ہم بیت المال کے اشرے کے نام سے سب سے زیادہ مشہور ہے، یہ بھی جنت البقیع کے انہدام کا ایک پروٹیسٹ ہوتا ہے۔ اب جو موجودہ پروٹیسٹ شروع ہوا شہید اسمارک پہ، اس کی تاریخ کو مختصر میں اس لیے بیان کر دیتا ہوں کیونکہ یہ 2010 میں شروع ہوا۔ 2010 میں دراصل ہوا یہ کہ لکھنؤ میں مسلمانوں کا ایک اجتماع ہوا، اور بہت بڑا ایک لکھنؤ مسلمانوں کا ادارہ تھا، اس نے ایک لکھنؤ میں اجتماع کیا۔ اجتماع کے اندر ان کے جو کانفرنس تھی اس کے اندر جو تجاویز پیش ہونی تھی، جو ریزولوشن آنا تھا، اس کے لیے اجتماع سے قبل ایک پریس کانفرنس کری گئی۔ پریس کانفرنس میں ادارے کے ذمہ داران نے کہا کہ ہم ایک تجویز لا رہے ہیں اس برس اپنے اجلاس میں، اپنی کانفرنس میں، وہ ہے قبلہ اول یعنی کہ مسجد اقصیٰ کی بارگزاری کے لیے اور بابری مسجد کے لیے۔ اس وقت پر کسی ایک صحافی نے ان سے سوال کیا کہ اگر آپ مسجد اقصیٰ کے لیے تجویز لا رہے ہیں اور بابری مسجد کے لیے لا رہے ہیں، انہدام جنت البقیع کے لیے بھی کیا آپ کے پاس کوئی تجویز ہے؟ تو اس وقت انہی نے اس کو انہدام جنت البقیع کا انکار کیا، اور انہوں نے کہا یہ ایک فسانہ ہے، اس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جب یہ خبر میڈیا میں آئی اور نشر ہوئی تو شیعہ فرقے نے اس کی مخالفت شروع کی اور یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ایک ایسی جگہ کے اوپر احتجاج کریں گے جو پبلک پلیس ہوگی، جہاں پر ہر مذہب و ملت کا آنا جانا ہوگا، وہاں پر احتجاج کر کے ساری دنیا کو انہدام جنت البقیع کی حقیقت بتائیں گے۔ چنانچہ اس کے بعد رمضان کا مہینہ آتا ہے، اور رمضان کے مہینے میں 2010 کی بات ہے کہ شبوں سے جو حضرت علی کی شہادت کے ایام ہوتے ہیں اس سے اس مہم کو تیزی دی جاتی ہے۔ برادر مولانا یعقوب عباس صاحب نے تمام انجمنوں سے، ہائے ماتمی سے، تمام اداروں سے رابطہ کیا، اور رابطہ کرنے کے بعد یہ طے ہوا کہ لکھنؤ کے تاریخی شہید اسمارک پہ ایک عظیم الشان احتجاج کیا جائے گا، جس میں آل سعود حکومت کے خلاف آواز بلند کی جائے گی۔ اس طریقے سے یہ احتجاج جنت البقیع کا شہید اسمارک میں شروع ہوا، اور کہ اس میں جو میمورنڈم بھیجا جاتا تھا، جو اپنے مطالبات پیش کیے جاتے تھے، وہ مطالبات کے اوپر جو دستخط ہوتی تھی وہ اس میں سے کچھ مظاہرین اپنے خون سے کیا کرتے تھے۔ یہ ایک خاص طریقے کا میمورنڈم جو تھا سعودی عرب حکومت کو ہندوستان حکومت کے ذریعے سعودی حکومت کے سفارت خانے کو بھیجا جاتا تھا، اور جس طریقے سے سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ تصاویر آ رہی ہیں، شاید مجھے لگتا ہے کہ پوری دنیا میں کوئی بھی ایسا حصہ نہیں ہے جہاں پر اہل بیت کے ماننے والے ہوں اور جنت البقیع کے لیے احتجاج نہ ہو رہا ہو۔ شکریہ۔